अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बिलाल आर्टिस्ट जाने से आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम आपको मोटरसाइकिल के फ्रंट शाख का जो आयल है वो बनाने का तरीका बताएंगे। मुझसे काफ़ी लोगों ने इस बारे में पूछा है कि जी आयल इसमें कौन सा डालते हैं और किस तरह तैयार किया जाए, तो आज हम आपको इस वीडियो में शाख का आयल तैयार करने का तरीका बताएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले जो हमने एक बॉटल में ये सी एल लिया है। ये सी एल आप जो है वो किसी भी दुकानदार से ले सकते हैं। थोड़ी सी मकदार में लेना है क्योंकि आपने थोड़े दो शाख के लिए बनाना होता है, तो बिल्कुल थोड़ी मकदार में लेना है। उसके बाद ये आप हम देख सकते हैं, ये दूसरा मोबिल ऑयल है जो आप इंजन में डालते हैं। आम इंजन ऑयल वाला जो होता है वो है। ये इसका जो ग्रेड होता है वो 1040 होता है। ये 1040 ग्रेड का आपको ऑयल मिलेगा। ये भी आपको किसी भी मोबिल ऑयल की दुकान से मिल जाएगा। शायद कि खुला आपको मिल सके ना मिल सके, और ज़्यादातर क्योंकि ये हमारे पास जो होता है ये तो बॉटल में आता है। 700 मिली लीटर बॉटल में आता है और साथ में 1 लीटर में आता है। उसके बाद जो है जी हमारे पास जो ऑयल आ गया है जी, ये आ जाता है जी हमारे पास 2050। ये 2050 ऑयल है, इसका ग्रेड 2050 है। हम ये ऑयल इसमें थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि जो सी ऑयल होता है वो बहुत ज़्यादा थिक होता है, बहुत ज़्यादा मोटा होता है। उसके अंदर बहुत ज़्यादा जो होती है वो थिकनेस होती है, जिस वजह से शाख अगर वो आप सिर्फ वही शाख में डालेंगे तो शाख जो आपके वो जैम हो जाएंगे और वो सही तरह से काम नहीं करेंगे। तो इन ऑयल को डालने के बाद इनको आप अच्छी तरीके से जो है वो मिक्स करें, बिल्कुल इत्मीनान कर लें कि आपका जो ऑयल है वो बिल्कुल एक हो चुका हो। क्योंकि अगर आपका ऑयल एक नहीं हुआ होगा तो फिर ये शाह का ऑयल सही तरीके से नहीं बनेगा। तो ये वीडियो मैं जो लेकर आया हूँ लोगों के लिए, मुझसे काफ़ी लोगों ने दरख्वास्त किया कि जी भाईजान आप ऑयल कौन सा डालते हैं, इनमें कितना ऑयल डालते हैं, किस तरह बनाया जाता है। तो अभी हम इसको चेक करेंगे। ये अभी देख सकते हैं, हम इसको थोड़ा सा डाल के चेक करेंगे कि अगर कि ये डलने के काबिल है या नहीं। अगर इसके अंदर थिकनेस मौजूद हो, ज़्यादा थिकनेस मौजूद हो, तो आप इसके अंदर थोड़ा सा और ऑयल डाल सकते हैं। लेकिन आपने इतना देखना है कि ये ना ही इतना ज़्यादा ये थिक हो ना ही इतना ज़्यादा पतला हो। क्योंकि ये थोड़ा सा थिक है, मोटा है, तो इसलिए हम इसके अंदर थोड़ा सा और ऑयल डालेंगे। और जिन लोगों के पास अगर ऑयल मौजूद नहीं है, मसलन कि अब आपके पास सी एल है, उसके अलावा आपको जो है वो 1050 मिलता है, 1040 मिलता है या 2050 मिलता है, तो आप दो भी मिला के ऑयल बना सकते हैं। सी एल को और 2050 को भी मिक्स करके ये ऑयल बना सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप तीनों ऑयल को मिक्स करें। इनको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसको आप चेक करें, क्योंकि ये जो है चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल बिल्कुल जो है वो शाख के लिए तैयार हो चुका है। क्योंकि ऐसे जो ऑयल की जो पंपिंग होती है ना, शाख की जो पंपिंग होती है, स्प्रिंग वगैरह वो जैम नहीं होते इस ऑयल से। तो अगर पतला ज़्यादा पतला होगा तो आपकी शाख के जो है ना वो प्रेशर नहीं रहेगा, स्प्रिंग जो है वो बिल्कुल ऊपर नीचे होंगे और आपकी शाख में से टक टक की आवाज़ आएगी। तो इस तरह ऑयल तैयार करने के बाद हम आपको इसी वीडियो में जो ऑयल डालने का बताएंगे कि आप CD70 के शाख में कितना ऑयल डाल सकते हैं। ये जिस बोतल में हमने तैयार की है उसी बोतल का हमने ये ढक्कना लिया है। एक ढक्कन इसमें हम डालेंगे। ये आप देख सकते हैं हमने इसके अंदर एक ढक्कन जो है ये ऑयल का डाल दिया है। उसके बाद जो आप जो स्प्रिंग होता है ना, स्प्रिंग वो डालेंगे। जो स्प्रिंग का जो टांग वाली साइड होती है ना वो आप अंदर वाली साइड करेंगे, ये देखें। और जो जिसके अंदर गैप ज़्यादा होता है स्प्रिंग का, उसको ऊपर वाली साइड रखना है। इसी तरह जिस तरह हमने पहला ऑयल का ढक्कन इसमें डाला है, उसी तरह हम इसके अंदर ये दूसरा ऑयल का ढक्कन भी डालेंगे। ये आप देख सकते हैं। ये आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं। जो जो सिर्फ सी एल होता है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है, वो तो इस तरह जो है वो ढक्कन से बाहर भी नहीं आसानी से निकलता। और जो दूसरा इंजन का ऑयल होता है वो बहुत ज़्यादा पतला होता है, जिससे जो शाख की पंपिंग होती है वो मुतासर होती है और शाख भी मुतासर होता है। और हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको एक और बात बताता चलूँ कि जो हम ऑयल डालते हैं वो ये जो राड होते हैं, राड जिसके अंदर शाख है, इसको मद्देनज़र रखते हुए सामने रखते हुए डालते हैं। अगर आपके शाख बिल्कुल ब्रांड नहीं हुए, मतलब कि नहीं है, किसी किस्म के कहीं से भी उनके ऊपर जंग वगैरह या किसी किस्म की कोई भी खराश नहीं है, तो फिर हम उसके अंदर जो है वो 3.5 ढक्कन ऑयल के डालते हैं। 3.5 ढक्कन हम उसके अंदर ऑयल डालते हैं। ये अभी हमारे पास देख सकते हैं 3 हो चुके हैं, क्योंकि ये शाख बिल्कुल नए शाख हैं।
یہ جینون جو زمکو کے جینون شاخ ہوتے ہیں، یہ زمکو کے جینون شاخ ہم آپ کے سامنے بنا رہے ہیں۔ تو اس کے جو شاخ ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں، اس کی شاخ بوتل ہے وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، اس لیے ہم اس کے اندر 3.5 ڈھکن آئل کے ڈالیں گے۔ یہ ابھی دیکھ سکتے ہیں، یہ ہم نے 3 ڈھکن کے بعد یہ آدھا ڈھکن اس میں ڈالا ہے۔ میں نے یہ ویڈیو اس لیے بنائی ہے کہ مجھ سے کافی لوگوں نے پوچھے کہ جی آپ جو ہیں جی یہ مکمل ویڈیو بنائیں، کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں، مجھ سے کئی لوگوں نے یہ سوال بھی پوچھا ہے کہ جی آپ ہمارے سامنے جو 1-2 ڈھکن ڈال دیتے ہیں، اس کے بعد آپ ڈالتے نہیں ہیں، کہ شاید آپ ہمیں پوری چیز بتاتے نہیں ہیں، اس کے بعد آپ اس کے اندر کچھ اور بھی ڈالتے ہیں جو ہم سے چھپا لیتے ہیں۔ تو اس لیے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں آپ کو پوری ویڈیو بنا کے دکھا رہا ہوں۔ اس کے اوپر ہم نے ابھی جو ہے جو اس کا جو نٹ ہے وہ بھی ہم نے لگا دیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کو ہلکا سا لگانے کے بعد آپ اس کو پمپنگ کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کا شاخ بالکل تیار ہے یا نہیں، پمپنگ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا۔ یہ ابھی اس کو آپ ٹائٹ کر دیں، یہ ابھی ہمارے پاس ٹائٹ ہو چکا ہے۔ ابھی ہم آپ کے سامنے دوسرے شاخ میں بھی ڈالیں گے، تاکہ کسی بھی آدمی کو اس بات کا شک نہ رہے کہ جی انہوں نے ہمارے سامنے جو ایک شاخ تیار کیا ہے، دوسرا شاخ تیار نہیں کیا، یا اس شاخ میں انہوں نے زیادہ آئل ڈالا ہے یا کم ڈالا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم آپ کے سامنے دوسرے شاخ میں بھی اتنا ہی آئل ڈالیں گے۔ تو جو حضرات، جو بھائی جان ہونڈا 125 کے شاخ کھولتے ہیں یا ان کا پوچھتے ہیں، تو ہم ان سے یہی گزارش کریں گے، یہی آئل ہوتا ہے اس کا بھی، اور اسی طرح اس میں آئل ڈلتا ہے، لیکن اس میں بھی شاخ کو دیکھتے ہوئے، اگر شاخ کی صورتحال اچھی ہو، راڈ بالکل ٹھیک ہو، راڈ کے اوپر کسی قسم کی کوئی بھی خراش نہ ہو، کسی قسم کی وہ سیل کو لیکیج نہ کرے، تو اس کے اندر ہم 4 ڈھکن بھی ڈالتے ہیں، 4.25 ڈھکن بھی ڈالتے ہیں، اور 4.5 ڈھکن بھی ڈالتے ہیں۔ 4.5 ڈھکن سے زیادہ بالکل نہیں ڈالنے، کیونکہ 4.5 ڈھکن کے سے زیادہ ڈالیں گے تو جو راڈ ہوتا ہے اس کے اندر کا جو خلا ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو شاخ ہے کا جو اسپرنگ ہے وہ نیچے نہیں جا سکتا، اس کو پمپ نہیں ہو سکتا، تو اس سے بھی شاخ آپ کے جو ہیں وہ سخت ہو جاتے ہیں۔ اور ایک اور ٹپس دیتا چلوں کہ جو لوگ بعض اوقات نئی شاخ بناتے ہیں یا جو گھر میں بناتے ہیں، تو سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود وہ پمپ نہیں ہو رہے ہوتے، تو بھائی جان پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ابھی میں نے آپ کے سامنے جو نٹ لگایا ہے، اس کے اوپر آپ نے دیکھی ہوگی ایک چھلا ہوتا ہے جس کو سیل بولتے ہیں، وہ سیل ہوتی ہے۔ جب آپ اس کو ٹائٹ کرتے ہیں تو سیل جو ہے وہ ایئر کو لاک کر دیتی ہے، تو جو ایئر اندر ہوتی ہے وہ اندر ہی رہ جاتی ہے، جو باہر ہوتی ہے وہ باہر ہی رہ جاتی ہے، اندر ہوتی ہے وہ اندر ہی رہ جاتی ہے، نہ ایئر اندر جاتی ہے اس سے، نہ ایئر باہر آتی ہے۔ تو بعض اوقات اس کے اندر ایئر چلی جاتی ہے شاخ کے اندر، تو آپ اس کو تھوڑا سا لوز کریں، اس پوائنٹ تک لوز کریں جس پوائنٹ تک وہ چھلا آ جائے۔ جب سے چھلا آئے آپ اس کو دوبارہ ٹائٹ کر دیں، ایئر اس کے اندر سے ایک دم سے باہر نکل جائے گی، تو آپ کا شاخ نرم ہو جائے گا۔ تو اس کے اندر بھی آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، ہم نے جتنے ڈھکن اس کے اندر ڈالے ہیں اتنے ڈھکن ہم اس کے اندر بھی ڈال رہے ہیں آئل کے، یہ بھی دیکھ سکتے ہیں آپ۔ یہ بھی ہم نے آپ کے سامنے یہ ڈھکن سارے ڈال دیے ہیں، تینوں ڈھکن کمپلیٹ کر دیے ہیں۔ یہ ہمارے پاس شاخ آئل آ چکا ہے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہ آپ راڈ دیکھ سکتے ہیں، یہ بالکل برانڈ نیو راڈ ہے، اس لیے ہم نے ان کے اندر 3.5 ڈھکن ڈالے ہیں، کسی قسم کی کوئی بھی اس کے اوپر زنگ وغیرہ یا خراش وغیرہ نہیں ہے راڈ کے اوپر، اس لیے ہم نے 3.5 ڈھکن ڈالے ہیں۔ تو دوستو امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں ہمارے چینل کو، تاکہ ہم مزید آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آ سکیں۔ اور اگر آپ کو اس بارے میں یا کسی اور بارے میں کسی قسم کی کوئی بھی معلومات چاہیے ہو تو آپ ہمارے چینل پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ بھی نیٹ کے اوپر آپ سیل دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تو ہم آپ کے لیے اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آئیں گے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔ یہ ہمارے پاس جو ہے وہ ٹائٹ ہو چکا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔